السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. طیب خان یم نن راغلم د ماشومانو ګراوند ته او زمونږ د کلي ماشومان را کوشي دي کده ګراوند ته ځان لبه کوي هر مازدیګر دو راځي او دا دوه ټیمانو میچ ډېر خطرناک میچ دی دو ډېر زدي واپس کیو بل سره بل چکه ولا گو دو ګرو مې دو چکه ولا گو ډېر غړ غړ چکه ولا ګوره دا دوار مازیګر راځي د دو ډېر خطرناک میچونه دي. دلته لبه ډېره ښکلې مزه کوي چا پیره تاسو د علاقې ته وګوره ډېر ښایسته ځای دی نه پکې ګیند خرابېږي और गेंद के यहाँ पर से एक रन हासिल हो गया. लेग सेट وګورئ और دا شاده کرکٹ لپاره ډېر زبردست ځای دی और गेंद के यहाँ पर 6 रन और نعیم یو بله چکه ولګوله اور په یو اوور کې درې چکې ولګولې څو ګینه وشو ها 15 ګینه وشو درې چکې ولګولې نعمان ته او عبدالواجد بولنگ گئی दो ओवर 34 रन यहाँ पर 4 गेंद 34 रन क्या यहाँ पर नईम ने सामना कर रहा है बैट्समैन को अच्छा बैट्समैन है और गेंद के यहाँ पर 4 के यहाँ पर से बॉल गेंद तो चकाई वाला गोरा डेर दो मलकुल ने गेंद वाड़ा ग्राउंड पर से 40 रन के साथ खड़ा हुआ एंजल की और गेंद के यहाँ पर बल गेंद चोट को बड़ा चकाई मोला गोला सामने कर रहा दो चकी बल पासे वाला गोले रुक वाला सामने वाले यो बच्चिया पूरे पूरे नहीं गेंदा ददो पार गेंद में ददो बेसी का चका वाला ये गेंद मिस हो ददो ढेर ज्यादा बेसी 46 स्कोर 2 और पर 12 गेंद पर 46 रन होता है. د ګراوند صورت حال وګوره ګراوند ماشاءالله ډېر ښایسته ګراوند دی چا پیره ټول کبل دی او نعمان بیا بولنگ نه راغی اور زاید ته گیند کوي वाइड बॉल की इशारा گیند وایډ وغورځاو پریشر کی وجہ سے کېل ډېر خوند کوي دا ماشومان هر مازدیګر راځي ډېر خطرناک میچونه کوي وایه गेंद चौथ कर ले ढेर हाँ 6 रन की ले चक्का वाला गिरा पनुमान मने हाँ बल गेंद दाव को बला चक्का पे वाला गिरा गेंद चिपरे हो 100 रन पादी 2 गेंद 4 हाँ 2 गेंद और 4 रन पादी दी एक गेंद 4 रन दी हाँ एक गेंद 4 वाला का मैच वो बेलो मुकाबला ढेर सख्त हो शो देख कप्तान सुख सुखो दा कम टीम उगटला हाँ रेहान लेवन दी कम को मुकाबला उगटला ढेर सख्त मुकाबला वाक़ई उगटला